आइए सुनते हैं कहानी उमरू और अय्यारों की बारात। उमरू अय्यार को जब भी घर बैठे बैठे बोरियत होती तो वो सरदार अमीर हमजा से इजाजत लेकर तिलिस्मे होशरुबा पहुंच जाता था और वहां मुख्तलिफ जादूगरों को लूट कर वापस अपने मुल्क आ जाता था। लूटने वाले जादूगर जब उमरू अय्यार की शिकायत लेकर शहनशाह अफरासियाब के पास जाते तो वो अपना सर पकड़कर रह जाता था। इस वक्त भी उमरू अय्यार अपने घर के सहन में कुर्सी पर बैठा सोच रहा था कि काफी दिन हो गए हैं वो ना ही तिलिस्मे होशरुबा गया था और ना ही किसी मुहिम पर। यहाँ तक कि काफी अरसे से उसके मुकाबले में कोई जादूगर भी नहीं आया था, इसलिए उसकी जंबीर में मौजूद खजाने में इजाफा नहीं हो सका था। काफी देर सोचने के बाद उसने बिलाखिर यही फैसला किया कि उसे तिलिस्मे होशरुबा जाना चाहिए ताकि उसकी बोरियत खत्म हो और वो जादूगरों को लूट कर खजाना भी हासिल कर सके। चुनाचे वो उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। जब उमरो यार तैयार होकर कमरे से बाहर निकला तो सामने से आती उसकी बेगम चांद तारा उसे देखकर हैरान रह गई। खाजा, क्या कहीं जा रहे हो? चांद तारा ने पूछा। हाँ, उमरो यार ने मुख्तसर जवाब दिया। कहाँ? चांद तारा के लहजे में हैरत थी। अपने ससुराल, उमरो यार ने मुंह बनाते हुए कहा। तो चांद तारा ठठक गई। क्या तुम यमन जा रहे हो? फिर मुझे भी साथ लेते जाओ, मैं भी अपने वालदैन से मिल लूंगी। चांद तारा ने यकलख्त खुश होते हुए कहा तो उमरो यार घूर कर उसे देखने लगा। चूंकि चांद तारा यमन की शहजादी थी, इसलिए उमरो यार का ससुराल यमन का शाही खानदान था। मैंने मजाकन कहा है कि मैं यमन जा रहा हूँ, मैं कहीं भी नहीं जा रहा। उमरो यार ने मुस्कुराते हुए कहा तो चांद तारा का मुंह बन गया। फिर तुमने क्यों कहा कि तुम अपने ससुराल जा रहे हो? चांद तारा ने कहा। मेरे मुंह से अचानक निकल गया था, उमरो यार ने कहा तो चांद तारा का एक बार फिर मुंह बन गया। फिर इससे पहले कि उनके दरमियान मजीद कोई बात होती, उसी लम्हे एक मुलाजिम उनकी तरफ बढ़ा। ख्वाजा साहब, आपसे कोई मिलने आया है, मुलाजिम ने कहा तो उमरो यार चौंक पड़ा। कौन है वो? क्या नाम है? कहाँ से आया है और मुझसे क्यों मिलना चाहता है? उमरो यार ने यके बाद दीगरे सवालात करते हुए कहा। उसने अपना नाम नहीं बताया, सिर्फ ये कहा है कि वो तिलिस्मे होशरुबा से आया है और आपसे जरूरी काम के सिलसिले में मिलना चाहता है। मुलाजिम ने जवाब देते हुए कहा तो उमरो यार ठठक गया। तिलिस्मे होशरुबा से? अच्छा ठीक है, उसे मेहमान खाने में बिठाओ, उसकी खातिर तवाज़ो करो, मैं आता हूँ। उमरो यार ने कहा तो मुलाजिम वापस मुड़कर चला गया, जबकि उमरो यार चांद तारा की तरफ देखने लगा जो अभी तक मुंह बनाए खड़ी थी। चांद तारा, नाराज ना हो, मैं जब भी यमन गया तो तुम्हें अपने साथ जरूर ले जाऊंगा, उमरो यार ने मुस्कुराते हुए कहा। वादा? चांद तारा ने तस्दीक चाही। हाँ, पक्का वादा, उमरो यार ने कहा तो चांद तारा का चेहरा खुशी से खिल उठा। फिर वो मुड़कर कमरे की तरफ बढ़ गई, जबकि उमरो यार आने वाले मेहमान के बारे में सोचने लगा। वो कौन हो सकता था और उससे क्यों मिलने आया था? ऐसे सवालात उमरो यार के जहन में कुसमसाने लगे। फिर कुछ सोचकर उसने जंबील से जादू शिकन अंगूठी निकालकर अपने दाएं हाथ की उंगली में पहन ली और तेज तेज कदमों से चलता हुआ मेहमान खाने की तरफ बढ़ गया। मेहमान खाने में एक उधेड़ उमर मौजूद था, जो उमरो यार को अंदर दाखिल होते देखकर उठकर खड़ा हो गया। वो आम से लिबास में मलबूस था, सर के बाल और मूछें सफेद थीं, अलबत्ता दाढ़ी नहीं थी। उसे देखकर उमरो यार ठठक गया। उसके दिमाग में फौरी तौर पर यह बात आई थी कि उसने उस शख्स को कहीं देखा है। कहाँ देखा है, वो यही याद करने की कोशिश कर रहा था। फिर अचानक उसके जहन में ख्याल आया तो वो चौंक पड़ा। उसके मुलाजिम ने जब उसे बताया था कि तिलिस्मे होशरुबा से कोई इससे मिलने आया है, तो उसे याद आ गया था कि उसने उस उधेड़ उमर शख्स को तिलिस्मे होशरुबा में देखा था। उस शख्स के चेहरे पर परेशानी के तासुरात उभरे हुए थे और वो बेहद उलझा हुआ दिखाई दे रहा था। ऐसे लगता था जैसे वो किसी बहुत बड़ी परेशानी में मुब्तला हो। कैसे हो उमरो यार? उधेड़ उमर शख्स ने कहा। मैं ठीक हूँ, बैठो, उमरो यार ने जवाब देते हुए कहा। तो उधेड़ उमर शख्स एक कुर्सी पर बैठ गया, जबकि उमरो यार भी एक कुर्सी पर बैठकर उसकी तरफ देखने लगा। उसी लम्हे मुलाजिम मशरूब से भरा एक गिलास लेकर आ गया। उसने गिलास उधेड़ उमर के सामने मेज पर रखा और मुड़कर वापस चला गया। उमरो यार, जब तुम्हें तुम्हारे मुलाजिम ने बताया होगा कि तिलिस्मे होशरुबा से कोई तुमसे मिलने आया है, तो तुम चौंक गए होगे, उधेड़ उमर शख्स ने मशरूब का गिलास उठाते हुए कहा। तो उमरो यार के चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। जाहिर सी बात है, तिलिस्मे होशरुबा में मेरा कोई खैर खा तो है नहीं, उमरो यार ने जवाब देते हुए कहा। तुम ठीक कह रहे हो उमरो यार, उधेड़ शख्स ने मशरूब की चुस्की लेते हुए कहा। तुम कौन हो और मुझसे क्यों मिलने आए हो? उमरो यार ने गौर से उसकी तरफ देखते हुए पूछा। इतना तो वो समझ गया था कि वो उधेड़ उमर शख्स जादूगर था, और ये भी हो सकता था कि वो उसका दुश्मन हो और किसी गलत इरादे से उससे मिलने आया हो। उमरो यार की आदत थी कि वो अपने घर आए मेहमानों से ना सिर्फ मिलता था, बल्कि उनकी खातिर तवाज़े भी करता था।
चाहे उसका कोई दुश्मन ही क्यों ना हो। उम्र यार, मेरा नाम डमडम जादूगर है। मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, उधेड़ उम्र शख्स ने जवाब देते हुए कहा और फिर खामोश होकर मशरूब की चुस्कियां लेने लगा। अलबत्ता उसकी बात सुनकर उम्र यार चौंक पड़ा। मदद? कैसी मदद? उम्र यार ने पूछा। डमडम जादूगर ने मशरूब पीने के बाद खाली गिलास मेज पर रखा और उम्र यार की तरफ देखने लगा। उम्र यार, मेरी एक ही बेटी है जिसका नाम नुशरा जादूगरनी है। वो बेहद हसीन और खूबसूरत है। वो किसी शहजादी से कम दिखाई नहीं देती, इसलिए मैं उसे शहजादी नुशरा ही कहता हूँ। मैंने उसे लाडों से पाला है। उसकी माँ की मौत के बाद मैंने दूसरी शादी नहीं की। मैं खुद भी जादूगर हूँ, लेकिन मैंने आज तक अपने जादू से किसी इंसान को तंग नहीं किया। मैं तुम्हें शक्लो सूरत से खौफनाक दिखाई दे रहा हूँगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ। अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन ना हो तो तुम बेशक अपनी तिलिस्मी ताकतों से मेरे बारे में मालूम कर सकते हो। मैं चाहता हूँ कि शहजादी नुशरा की शादी ऐसे जादूगर से हो जो अच्छे अखलाक और किरदार का मालिक हो, जो मेरी तरह अपने जादू को इंसान के खिलाफ इस्तेमाल ना करता हो। तिलिस्मे होशरुबा में 3 जादूगर भाई रहते हैं। एक का नाम शोपक जादूगर, दूसरे का नाम तड़ंगा जादूगर और तीसरे का नाम काछू जादूगर है। तीनों जादूगर भाई इंतहाई अय्यार, मक्कार और बेहद जादुई ताकतों के मालिक हैं और तिलिस्मे होशरुबा में खबीसों के नाम से मशहूर हैं। शोपक जादूगर मेरी बेटी शहजादी नुशरा से शादी करना चाहता है, लेकिन मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं और ना ही शहजादी नुशरा को पसंद है। शोपक जादूगर ने मुझे धमकी दी है कि अगर मैंने शहजादी नुशरा की शादी उससे ना की तो वो मुझे हलाक करके शहजादी नुशरा को उठाकर ले जाएगा और उससे शादी कर लेगा। उसने मुझे 10 रोज की मोहलत दी है। अगर मैंने 10 रोज के अंदर अंदर उसे कोई जवाब ना दिया तो वो 11वें रोज अपनी बारात लेकर मेरे जादू महल में आ जाएगा और शहजादी नुशरा से शादी करके उसे ले जाएगा। मैं बेहद परेशान हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। मैं शहजादी नुशरा की शादी शोपक जादूगर से नहीं करना चाहता। शहजादी नुशरा ने मुझे धमकी दी है कि अगर मैंने उसकी शादी शोपक जादूगर से की तो वो खुदकुशी कर लेगी। काफी सोच विचार के बाद जब मुझे तुम्हारा ख्याल आया तो मैं तुम्हारे पास चला आया। डमडम जादूगर ने तफसील से बात करते हुए कहा और फिर वो खामोश हो गया। क्या तुमने शहनशाह अफरासियाब से शोपक जादूगर की शिकायत नहीं की? उम्र यार ने पूछा। की थी, डमडम जादूगर ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। फिर? उम्र यार ने चौंक कर पूछा। लेकिन शहनशाह अफरासियाब ने मेरी शिकायत सुनने के बाद मुझसे कहा कि तुमने शहजादी नुशरा की शादी करनी तो है, इसलिए उसकी शादी शोपक जादूगर से कर दो। डमडम जादूगर ने जवाब देते हुए कहा तो उम्र यार ने होंठ भींच लिए। उम्र यार ने हंकारा भरा। उम्र यार, तुम ही मेरी मदद कर सकते हो। तुम ही हो जो शोपक जादूगर को उसके इरादों से बाज रख सकते हो। मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ, मेरी मदद करो। मैं अपनी बेटी को खोना नहीं चाहता। मैं उससे बेहद मोहब्बत करता हूँ। डमडम जादूगर ने रूहानी लहजे में कहा। उसकी आंखें भी नम हो गई थी। अच्छा ठीक है, तुम फिक्र ना करो, मैं कुछ करता हूँ। उम्र यार ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। तुम्हारा शुक्रिया उम्र यार, वैसे मेरी एक तजवीज है। डमडम जादूगर ने कहा तो उम्र यार ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। हाँ बोलो, उम्र यार ने कहा। अगर तुम शहजादी नुशरा से शादी कर लो तो? डमडम जादूगर ने कहा। उसकी बात सुनकर उम्र यार ऐसे उछल पड़ा जैसे कुर्सी से यकलक स्प्रिंगों ने नमदार होकर उसे उछाल दिया हो। वो आंखें फाड़ फाड़ कर डमडम जादूगर की तरफ देखने लगा। अरे ये क्या कह रहे हो? अगर मेरी बीवी ने सुन लिया तो मेरे साथ साथ तुम्हारी खैर भी नहीं होगी, उम्र यार ने मध्यम आवाज में कहा। तो डमडम जादूगर के चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। लगता है तुम अपनी बीवी से बहुत डरते हो, डमडम जादूगर ने कहा तो उम्र यार खिसियाने अंदाज में मुस्कुरा दिया। मजबूरी है, लेकिन सुनो, मैं शहजादी नुशरा से शादी नहीं कर सकता, इसलिए इस तजवीज को रहने दो। अलबत्ता मैं शोपक जादूगर से मिलकर उसे बाज रहने की तलकीन करता हूँ। अगर उसने मेरी बात ना मानी तो फिर मुझे कुछ और करना पड़ेगा, उम्र यार ने कहा तो डमडम जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। ठीक है उम्र यार, जो तुम्हें बेहतर लगे, डमडम जादूगर ने कहा और फिर वो उम्र यार से इजाजत लेकर चला गया। उसके जाने के बाद उम्र यार ने जमील से सुनहरी तख्ती निकाली और उससे डमडम जादूगर के बारे में सवालात करने लगा। सुनहरी तख्ती ने उसे वही बताया था जो डमडम जादूगर ने बताया था। इसका मतलब था कि डमडम जादूगर की एक एक बात दुरुस्त थी। उम्र यार वैसे भी तिलिस्मे होशरुबा जाने का सोच रहा था। डमडम जादूगर के आने की वजह से उसके लिए वहां जाने का जवाज बन गया था। उसके लिए उसे सरदार अमीर हमजा से इजाजत लेना जरूरी था। चुनाचे उसने सुनहरी तख्ती जमील में रखी और मेहमान खाने से निकलकर दरबार हमजा की तरफ बढ़ गया। दरबार हमजा पहुंचकर जब उम्र यार ने सारी बात सरदार अमीर हमजा को बताई
तो उन्होंने उमरो यार को डमडम जादूगर की मदद की इजाजत बखुशी दे दी। फिर उमरो यार उन्हें सलाम करके दरबार हमजा से निकला और अपने घोड़े बादल पर सवार होकर तिलिस्मे होशरुबा की सरहद की तरफ बढ़ गया। शोपक जादूगर, तड़ंगा जादूगर और काचू जादूगर तीनों भाई थे। उनका शुमार तिलिस्मे होशरुबा के अय्यार, चालाक और मक्कार जादूगरों में होता था। वो शहनशाह अफरासियाब के बेहद करीब थे और उसका हर हुक्म बजा लाते थे। शहनशाह अफरासियाब भी उन पर बेहद एतमाद करता था। यहाँ तक कि अगर किसी मसले पर वो परेशान होता तो वो उन तीनों भाइयों से जरूर राय लेता था। शोपक जादूगर भाइयों में बड़ा था। उसकी उम्र 40 साल के लगभग थी। वो बेहद खौफनाक शक्लो सूरत का मालिक था। वो सर से गंजा था। उसकी दाढ़ें तो नहीं थी, लेकिन मूछें कदरे बारीक और दोनों तरफ से बड़ी थी और उसकी ठोड़ी से भी नीचे लटक रही थी। उसकी भवें भी कदरे घनी और उसके कानों तक फैली हुई थी। उसकी रंगत सांवली थी। तड़ंगा जादूगर और काछू जादूगर दोनों उससे छोटे थे, लेकिन वो भी शक्लो सूरत में उससे कम नहीं थे। इस वक्त शूपक जादूगर अपने जादू महल के कमरा खास में एक कुर्सी पर बैठा खाने का इंतजार कर रहा था। उसकी कनीज खाना तैयार करने में मसरूफ थी। उसने गहरे सब्ज रंग का लिबास पहना हुआ था। उसने लिबास के ऊपर पेट के गिर्द सुर्ख रंग का कपड़ा बांधा हुआ था, जबकि उसने अपनी पुश्त पर जामनी रंग की चादर पहनी हुई थी, जिस तरह सुपरमैन पहनते हैं। उसी लम्हे एक हबशी दरबान कमरे में दाखिल हुआ तो शूपक जादूगर ने बेख्तियार चौंक कर उसकी तरफ देखा। दरबान उसके सामने झुककर खड़ा हो गया था। क्या बात है, क्यों आए हो? शूपक जादूगर ने चौंक कर पूछा। आका, आपका दोस्त काबली जादूगर आपसे मिलना चाहता है, उसने मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। तो शूपक जादूगर बेख्तियार चौंक पड़ा। ओ अच्छा, भिजवाओ उसे, शूपक जादूगर ने कहा। तो दरबान उल्टे कदमों मुड़कर बाहर चला गया। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि कमरे में एक जादूगर दाखिल हुआ। उसने स्याह रंग का लिबादे नुमा लिबास पहना हुआ था। वो उसका हम उम्र था। उसके सर पर घने बाल थे और उसने अपने गले में एक माला पहनी हुई थी, जिसमें कई इंसानी खोपड़ियां अड़सी हुई थी। अरे काबली जादूगर, आज मेरी याद कैसे आ गई? शूपक जादूगर ने उठकर उसका इस्तकबाल करते हुए कहा। फिर वो दोनों एक दूसरे से गले मिले। मैं तुम्हारे पास एक जरूरी काम से आया हूँ, काबली जादूगर ने उससे अलहदा होते हुए कहा। बैठो, शूपक जादूगर ने हंकारा भरते हुए कहा। तो काबली जादूगर एक कुर्सी पर बैठ गया, जबकि शूपक जादूगर दूसरी कुर्सी पर बैठ गया। पहले ये बताओ कि क्या खाना खाओगे, क्योंकि मैंने अभी खाना नहीं खाया। मेरे लिए खाना तैयार हो रहा है, शूपक जादूगर ने कहा। हाँ, मैं खाना जरूर खाऊंगा क्योंकि मुझे बहुत भूख लग रही है, काबली जादूगर ने जवाब देते हुए कहा। तो शूपक जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। फिर उसने जोर से ताली बजाई तो एक कनीज कमरे में दाखिल हुई। शूपक जादूगर ने उसे काबली जादूगर के लिए भी खाना तैयार करने का हुक्म दिया, तो वो इस बात में सर हिलाती हुई वहां से चली गई। हाँ, अब बताओ तुम्हें मुझसे क्या जरूरी काम पड़ गया है, शूपक जादूगर ने कनीज के जाने के बाद काबली जादूगर की तरफ देखते हुए पूछा। क्या ये सच है कि तुम डमडम जादूगर की बेटी शहजादी नुशरा से शादी करना चाहते हो? काबली जादूगर ने कहा। तो शूपक जादूगर बेख्तियार उछल पड़ा। हाँ, लेकिन ये तुम्हें किसने बताया है? शूपक जादूगर ने होंठ भींचते हुए कहा। क्या डमडम जादूगर अपनी बेटी की शादी तुमसे करने पर राजी है? काबली जादूगर ने उसकी बात का जवाब देने की बजाय दूसरा सवाल किया। नहीं, डमडम जादूगर राजी नहीं है, लेकिन मैंने उसे 10 रोज की मोहलत दी है। मैंने उससे कहा है कि अगर 10 रोज के अंदर अंदर उसने हामी ना भरी तो 11वें रोज मैं अपनी बारात लेकर उसके जादू महल पहुंच जाऊंगा। लेकिन तुम कहना क्या चाहते हो, मैं उलझ गया हूँ, शूपक जादूगर ने उलझे हुए लहजे में कहा। डमडम जादूगर तुमसे जान छुड़ाने के लिए उमरो अय्यार के पास मदद मांगने गया था, काबली जादूगर ने मुतजस्सिस लहजे में कहा। तो शूपक जादूगर बेख्तियार उछल पड़ा। दूसरे ही लम्हे उसके चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए। क्या मतलब, मुझे पूरी बात बताओ, शूपक जादूगर ने कहा। मुझे पहले ही पता था कि तुम इस बात से बेखबर होगे। सुनो, आज मुल्क बसरा के बाजार में खरीदारी कर रहा था कि मैंने वहां डमडम जादूगर को देखा, जो जादूगरों के लिबास की बजाय आम से लिबास में मलबूस था। चूंकि मैंने अभी अपना बेस बदला हुआ था, इसलिए डमडम जादूगर मुझे पहचान नहीं सकता था। बहरहाल डमडम जादूगर को बसरा में देखकर मैं हैरान रह गया था। उसने बाजार से खरीदारी नहीं की थी, बल्कि किसी तरफ जा रहा था। मैं हैरान और मुतजस्सिस था कि वो कहाँ जा रहा है। बहरहाल मैंने उसका ताकुब किया। वो एक घर के दरवाजे के पास जाकर रुक गया और उसने दस्तक दी। चंद लम्हों के बाद जब दरवाजा खोला और एक नौजवान ने बाहर निकलकर उससे पूछा, तो उसने बताया कि वो उमर यार से मिलना चाहता है और वो तिलिस्मी होशरुबा से आया है। यह सुनकर मैं ठठक गया। नौजवान अंदर चला गया और चंद लम्हों के बाद वापिस आकर वो उसे ले गया। मैं वहीं रुककर उसके वापिस आने का इंतजार करने लगा। थोड़ी देर के बाद वो वापिस आया और तिलिस्मी होशरुबा की सरहद की तरफ बढ़ गया।
میں متجسس تھا کہ وہ عمر یار سے کیوں ملنے آیا ہے۔ میں نے جادو کے ذریعے معلوم کیا تو ساری بات مجھے بتا دی گئی۔ مجھے بتایا گیا کہ تم ڈم ڈم جادوگر کی اکلوتی بیٹی شہزادی نشرا سے شادی کرنا چاہتے ہو، لیکن وہ راضی نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تم جو کہتے ہو اس پر عمل بھی کر جاتے ہو، اس لیے وہ عمر یار کے پاس مدد مانگنے گیا تھا۔ دوسری بات یہ کہ ڈم ڈم جادوگر نے عمر یار کو شہزادی نشرا سے شادی کرنے کا کہا ہے۔ ہو سکتا ہے عمر یار شہزادی نشرا سے شادی بھی کر لے۔ قابلی جادوگر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا تو شوپک جادوگر کے غصے میں مزید اضافہ ہو گیا۔ تو کیا عمر یار نے شوپک جادوگر کی مدد کرنے یا شہزادی نشرا سے شادی کرنے کی حامی بھر لی ہے؟ شوپک جادوگر نے کہا۔ عمر یار نے ڈم ڈم جادوگر کی مدد کرنے کی حامی تو بھر لی ہے، لیکن شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہوا۔ بہرحال وہ جلد ہی تمہاری سرکوبی کے لیے طلسم ہوشربا آئے گا، اس لیے میں تمہیں آگاہ کرنے آ گیا۔ قابلی جادوگر نے کہا تو شوپک جادوگر پھنکار کر رہ گیا۔ قابلی جادوگر، تم نے حق دوستی ادا کر دیا ہے۔ تمہارا شکریہ کہ تم نے مجھے بر وقت آگاہ کر دیا ہے۔ اگر تم مجھے نہ بتاتے تو شاید میں بے خبری میں عمر یار کے ہاتھوں مارا جاتا، شوپک جادوگر نے کہا۔ اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں شوپک جادوگر، تم میرے دوست ہو اور تمہیں آگاہ کرنا مجھ پر فرض ہے، قابلی جادوگر نے کہا۔ میں دیکھتا ہوں کہ عمر یار کیسے طلسم ہوشربا داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر اس نے مجھ سے ٹکرانے کی کوشش کی تو پاش پاش ہو جائے گا، اور اگر مجھ سے بچ گیا تو میں اسے کسی طرح بھی شہزادی نشرا سے شادی نہیں کرنے دوں گا، شوپک جادوگر نے مغرورانہ لہجے میں کہا، اور پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر اپنا دایاں ہاتھ فضا میں لہرایا تو یکلخت ایک جھماکہ ہوا اور ایک جادو پتلا ظاہر ہو گیا۔ جادو پتلے کی شکل انتہائی کرہ تھی، اس کے منہ کے 2 دانت باہر کو نکلے ہوئے تھے۔ کیا حکم ہے آقا؟ جادو پتلے نے مودبانہ لہجے میں پوچھا۔ جادو پتلے، معلوم کر کے بتاؤ کہ عمر یار کہاں ہے، شوپک جادوگر نے تحکمانہ لہجے میں کہا تو جادو پتلے نے بہت بہتر آقا کہتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ پھر چند لمحوں کے بعد اس نے آنکھیں کھول دی۔ آقا، عمر یار طلسم ہوشربا کی سرحد کی طرف آ رہا ہے، جادو پتلے نے جواب دیتے ہوئے کہا تو شوپک جادوگر بے اختیار اچھل پڑا۔ فوراً میرے بھائی تڑنگا جادوگر کے پاس جاؤ اور اسے میرا پیغام دو کہ جادوگروں کا دشمن عمر یار طلسم ہوشربا کی طرف آ رہا ہے، وہ جا کر اسے ہلاک کر دے۔ اسے کہنا کہ عمر یار کو کسی صورت زندہ نہیں بچنا چاہیے، شوپک جادوگر نے تحکم آمیز لہجے میں کہا۔ تمہارے حکم کی تعمیل ہوگی آقا، جادو پتلے نے کہا، اور پھر وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ دراصل عمر یار کو اس کی موت ہی کھینچ کر یہاں لا رہی ہے۔ مجھے اپنے بھائی تڑنگا جادوگر پر یقین ہے، وہ عمر یار کو ہلاک کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، شوپک جادوگر نے مطمئن انداز میں کہا تو قابلی جادوگر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک کنیز ایک ٹرے اٹھائے اندر داخل ہوئی۔ ٹرے میں کھانا موجود تھا جس کی اشتہا انگیز خوشبو سے کمرہ مہک اٹھا تھا۔ ٹرے میز پر رکھنے کے بعد کنیز تو واپس چلی گئی، جبکہ شوپک جادوگر اور قابلی جادوگر دونوں مل کر کھانا کھانے میں مصروف ہو گئے۔ عمر یار کا گھوڑا بادل انتہائی تیز رفتاری سے دوڑتا ہوا طلسم ہوشربا کی سرحد کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ پھر جب وہ سرحد کے قریب پہنچا تو عمر یار نے لگام کھینچ کر بادل کو رکنے کا اشارہ کیا تو وہ رک گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ گھوڑے کے ٹاپوؤں کی آوازیں سن کر سرحد پر موجود جادوگر اس کی طرف متوجہ ہو سکتے تھے، اس لیے عمر یار بھیس بدل کر طلسم ہوشربا میں داخل ہونا چاہتا تھا۔ وہ پہلے بھی کئی بار مختلف بھیس بدل کر طلسم ہوشربا میں داخل ہوتا رہا تھا، آج بھی وہ بھیس بدل کر ہی داخل ہونا چاہتا تھا تاکہ وہ آسانی سے طلسم ہوشربا میں داخل ہو جائے۔ وہ سلیمانی چادر پہن کر داخل نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ شہنشاہ افراسیاب نے طلسم ہوشربا کی سرحد پر جادوئی حصار قائم کیے ہوئے تھے تاکہ اگر وہ سلیمانی چادر پہن کر طلسم ہوشربا میں داخل ہونے کی کوشش کرے تو اس کی چادر جل کر راکھ ہو جائے۔ اس لیے عمر یار سلیمانی چادر پہن کر طلسم ہوشربا میں داخل ہونے کا رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ گھوڑے سے نیچے اتر کر عمر یار نے زنبیل کا دہانہ کھول کر اس کا رخ گھوڑے بادل کی طرف کر کے چل میری زنبیل میں کہا تو بادل اچھل کر اس کی زنبیل میں چلا گیا۔ زنبیل ایک لمحے کے لیے بھاری ہوئی پھر ہلکی ہو گئی۔ اس کے بعد عمر یار پیدل ہی طلسم ہوشربا کی سرحد کی طرف بڑھ گیا۔ جیسے ہی وہ سرحد کے قریب پہنچا تو اسے سرحد پر جادوگروں کا جم غفیر دکھائی دیا۔ ان میں ایک جادوگر ایسا بھی دکھائی دے رہا تھا جس کے چہرے پر بے چینی کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے، اور وہ طلسم ہوشربا میں داخل ہونے والے راستے کی طرف مسلسل دیکھ رہا تھا۔ عمر یار تیزی سے درختوں کے جھنڈ میں گھس گیا اور اس نے زنبیل کے محافظ بونے کو آواز دی تو وہ اچھل کر باہر نکلا اور ہوا میں تیرتا ہوا اس کے سامنے آ کر فضا میں معلق ہو گیا۔ اس نے عمر یار کو سلام کیا تو اس نے خوش دلی سے جواب دیا، کیا حکم ہے آقا؟ سلام دعا کے بعد محافظ بونے نے پوچھا۔ محافظ بونے، میں نے طلسم ہوشربا میں داخل ہونا ہے،
کوئی ایسی ترکیب بتاؤ کہ میں آسانی سے طلسم ہوشربا میں داخل ہو سکوں۔ عمر یار نے کہا تو محافظ بونے نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے آنکھیں کھول دی۔ آقا، آپ کسی بھی بھیس میں طلسم ہوشربا میں داخل نہیں ہو سکتے، کیونکہ سرحد پر بے حد سخت پہرا ہے، اور شہنشاہ افراسیاب نے سرحدی محافظوں کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ اگر کوئی بھی انجان آدمی یا عورت طلسم ہوشربا میں داخل ہونے کی کوشش کرے تو اس سے بات چیت کیے بغیر ہی اسے ہلاک کر دیا جائے۔ محافظ بونے نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمر یار ہنکارا بھر کر رہ گیا۔ کیا سرحد پر اب بھی جادوئی حصار قائم ہے؟ عمر یار نے پوچھا۔ ہاں آقا، اگر آپ سلیمانی چادر اوڑھ کر طلسم ہوشربا میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے تو سلیمانی چادر سمیت آپ جل کر بھسم ہو جائیں گے، محافظ بونے نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمر یار نے ہونٹ بھینچ لیے۔ طلسم ہوشربا کی سرحد پر مجھے ایک جادوگر دکھائی دیا ہے، اس کے چہرے پر بے چینی ہے اور وہ مسلسل سرحد کی طرف جانے والے راستے کی طرف دیکھ رہا ہے۔ وہ جادوگر کون ہے؟ عمر یار کو جیسے ہی کچھ یاد آیا تو اس نے محافظ بونے سے پوچھ لیا۔ آقا، وہ شوپک جادوگر کا بھائی تڑنگا جادوگر ہے۔ شوپک جادوگر کو معلوم ہو گیا ہے کہ آپ ڈم ڈم جادوگر کی مدد کے لیے طلسم ہوشربا آ رہے ہیں، اس لیے اس نے آپ کو ہلاک کرنے کے لیے اپنے بھائی تڑنگا جادوگر کو بھیج دیا ہے، تاکہ آپ جیسے ہی سرحد میں داخل ہوں تو وہ آپ کو جادو کے ذریعے ہلاک کر دے، محافظ بونے نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمر یار نے ہونٹ بھینچ لیے۔ پھر وہ طلسم ہوشربا میں داخل ہونے کی ترکیب سوچنے لگا۔ کافی دیر تک سوچنے کے بعد بالآخر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آ ہی گئی۔ اس نے کاندھے سے زنبیل اتار کر محافظ بونے کی طرف بڑھا دی۔ محافظ بونے، تم مجھے اس زنبیل میں بھیج دو اور خود تم ملکہ حیرت جادو کے بھیس میں آ کر طلسم ہوشربا میں داخل ہو جاؤ، جادوئی حصار تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ عمر یار نے کہا تو محافظ بونے نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر محافظ بونے نے زنبیل کا دہانہ کھول کر چل میری زنبیل میں کہا تو عمر یار اچھل کر زنبیل میں چلا گیا اور زنبیل ایک لمحے کے لیے بھاری ہونے کے بعد ہلکی ہو گئی۔ پھر اس نے زنبیل اپنے کاندھے پر لٹکائی اور اپنے سر کو مخصوص انداز میں جھٹکا تو پلک جھپکنے سے پہلے ہی محافظ بونا بھی شہنشاہ افراسیاب کی بیوی ملکہ حیرت جادو کے بھیس میں آ گیا۔ کوئی بھی اسے دیکھتا تو وہ یہی سمجھتا کہ وہ ملکہ حیرت جادو ہے۔ عمر یار کی زنبیل غیبی حالت میں تھی، جو صرف محافظ بونے کو ہی دکھائی دے رہی تھی۔ محافظ بونا مڑ کر طلسم ہوشربا کی سرحد کی طرف بڑھ گیا۔ پھر وہ انتہائی اطمینان سے سرحد عبور کر کے طلسم ہوشربا میں داخل ہو گیا۔ سرحد پر موجود سرحدی محافظوں اور تڑنگا جادوگر نے جب ملکہ حیرت جادو کو دیکھا تو وہ مؤدب ہو گئے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو تڑنگا جادوگر؟ محافظ بونے نے ملکہ حیرت جادو کی آواز میں تڑنگا جادوگر سے مخاطب ہو کر کہا۔ کچھ نہیں ملکہ، اپنے دوست سے ملنے آیا تھا، تڑنگا جادوگر نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ ڈم ڈم جادوگر کیسا ہے؟ محافظ بونے نے پوچھا۔ وہ ٹھیک ہے ملکہ عالیہ، تڑنگا جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو محافظ بونے نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس نے تڑنگا جادوگر سے مزید کوئی بات نہیں کی، بلکہ وہ اپنی طلسمی طاقتوں سے یکدم غیبی حالت میں چلا گیا۔ اس طرح غائب ہونے سے سرحد پر موجود کوئی بھی جادوگر مشکوک نہیں ہو سکتا تھا۔ غیبی حالت میں جانے کے بعد اس نے تڑنگا جادوگر کی طرف دیکھا تو وہ رخ موڑے ایک بار پھر سرحد کی طرف دیکھ رہا تھا۔ محافظ بونا ہوا میں تیرتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ کابلی جادوگر کے جانے کے بعد شوپک جادوگر اپنے کمرے میں انتہائی بے چینی کے عالم میں ٹہل رہا تھا۔ اسے اپنے بھائی تڑنگا جادوگر کا انتظار تھا، جو عمر یار کو ہلاک کرنے کے لیے سرحد پر موجود تھا۔ کافی دیر ہو گئی تھی لیکن تڑنگا جادوگر نے اسے کوئی اطلاع نہیں دی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے چہرے پر پریشانی اور الجھن کے ملے جلے تاثرات ابھرے ہوئے تھے۔ کچھ سوچ کر وہ رکا اور اس نے ایک منتر پڑھ کر فضا میں پھونک ماری تو یکلک ایک جھماکا ہوا اور فضا میں ایک منظر ابھر آیا، اور اس منظر میں تڑنگا جادوگر کے علاوہ سرحدی محافظ بھی دکھائی دینے لگے۔ تڑنگا جادوگر، شوپک جادوگر نے اسے آواز دی تو اس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ بولو بھائی جان، تڑنگا جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا ابھی تک عمر یار سرحد کی طرف نہیں آیا؟ شوپک جادوگر نے پوچھا۔ نہیں بھائی جان، لیکن تم فکر نہ کرو، وہ جیسے ہی آئے گا تو میں اسے جلا کر بھسم کر دوں گا، تڑنگا جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو شوپک جادوگر نے ہونٹ بھینچ لیے۔ اس کے بارے میں معلوم کرو کہ وہ کہاں ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ طلسم ہوشربا میں داخل ہو گیا ہو اور تمہیں پتہ ہی نہ چلا ہو، شوپک جادوگر نے کہا۔ نہیں بھائی جان، اگر عمر یار کسی بھی بھیس میں آیا ہوتا تو مجھے معلوم ہو جاتا، کیونکہ میں نے طلسم ہوشربا کی سرحد پر مخصوص جادوئی حصار قائم کیا ہوا ہے۔ جیسے ہی عمر یار کسی بھیس میں داخل ہوگا تو وہ جادوئی حصار کی وجہ سے اپنی اصلی شکل و صورت میں آ جائے گا، تڑنگا جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔
تو شوپک جادوگر نے ایک بار پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، پھر بھی ہوشیار رہنا، وہ دنیا کا خطرناک ترین انسان ہونے کے ساتھ ساتھ بے حد عیار بھی ہے، شوپک جادوگر نے اسے ہدایت کرتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے فضا میں پھونک ماری تو منظر غائب ہو گیا۔ اس نے ایک بار پھر منتر پڑھ کر فضا میں ہاتھ لہرایا تو یکلگ جھماکے کے ساتھ ہی ایک جادو پتلا ظاہر ہو گیا۔ کیا حکم ہے آقا؟ جادو پتلے نے مودبانہ لہجے میں پوچھا۔ امرو عیار کہاں ہے؟ شوپک جادوگر نے پوچھا تو جادو پتلے نے آنکھیں بند کر لی۔ پھر چند لمحوں کے بعد اس نے آنکھیں کھول دی۔ آقا، امرو عیار طلسم ہوشربا میں موجود ہے، جادو پتلے نے کہا تو شوپک جادوگر بے اختیار اچھل پڑا اور اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں۔ کیا مطلب؟ امرو یار طلسم ہوشربا میں موجود ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سرحد پر تو تڑنگا جادوگر اور سرحدی محافظ موجود ہیں۔ ابھی میری تڑنگا جادوگر سے بھی بات ہوئی ہے، اس نے تو یہی بتایا ہے کہ امرو یار طلسم ہوشربا میں داخل نہیں ہوا۔ پھر امرو یار کیسے داخل ہوا ہے؟ شوپک جادوگر نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر جادو پتلے کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اسے واقعی بے حد حیرت ہو رہی تھی، حالانکہ اسے تڑنگا جادوگر نے یہی بتایا تھا کہ امرو یار طلسم ہوشربا میں داخل نہیں ہوا۔ آقا، تڑنگا جادوگر نے بالکل ٹھیک کہا ہے، لیکن امرو یار طلسم ہوشربا میں کیسے داخل ہوا ہے، اس بارے میں بھی نہیں جانتا، جادو پتلے نے جواب دیتے ہوئے کہا تو شوپک جادوگر نے ہونٹ بھینچ لیے۔ اب وہ کہاں ہے؟ شوپک جادوگر نے پوچھا۔ وہ ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کی طرف جا رہا ہے، جادو پتلے نے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ کس حلیے میں ہے؟ شوپک جادوگر نے پوچھا۔ آقا، اس نے ایک جادوگر کا بھیس بدلا ہوا ہے، جادو پتلے نے جواب دیتے ہوئے کہا تو شوپک جادوگر نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اسے وہاں سے جانے کا اشارہ کیا تو وہ ایک جھماکے سے غائب ہو گیا۔ شوپک جادوگر نے ایک اور منتر پڑھ کر فضا میں پھونک ماری تو یکلخت وہاں ایک منظر ابھر آیا۔ اے جادو کے منظر، مجھے امرو یار دکھاؤ، شوپک جادوگر نے کہا تو یکلخت منظر میں پکی عمر کا ایک شخص دکھائی دینے لگا جو ادھر ادھر دیکھتا ہوا آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر شوپک جادوگر کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھر آئے۔ اس نے منظر پر پھونک ماری تو وہ غائب ہو گیا، پھر اپنے کمرے سے نکلا اور تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا محل کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ محل سے باہر نکلتے ہی اس نے فضا میں چھلانگ لگائی اور زائیں کی تیز آواز کے ساتھ ہی ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کی طرف ادھر اڑتا چلا گیا۔ اس نے مصمم ارادہ کر لیا تھا کہ وہ امرو یار کو کسی صورت بھی زندہ نہیں چھوڑے گا، بلکہ وہ جیسے ہی ڈمڈم جادوگر کے جادو محل پہنچے گا تو وہ اسے کوئی موقع دیے بغیر آگ میں جلا کر بھسم کر دے گا۔ امرو یار تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا آبادی کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے ہی اپنی زنبیل سے باہر آیا تھا اور باہر آتے ہی اس نے روغن عیاری سے خود کو ایک جادوگر بنا لیا تھا۔ اس نے سرخ رنگ کا لبادے نما لباس پہنا ہوا تھا، سر پر بہت بڑی ٹوپی تھی، اس نے سر کے پچھلے حصے پر سبز رنگ کا رومال رکھا ہوا تھا۔ امرو یار کے باہر آنے کے بعد محافظ گونا واپس زمین میں چلا گیا تھا۔ پہلے وہ ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کی طرف جا رہا تھا، جس کے بارے میں اس نے ایک راہگیر سے معلوم بھی کر لیا تھا، لیکن پھر اس نے اپنا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ اسے شوپک جادوگر کے جادو محل جانا چاہیے تاکہ وہ وہاں پہنچ کر اس کا خاتمہ کر دے۔ آبادی میں پہنچتے ہی امرو یار نے ایک جگہ رک کر ایک راہگیر کو آواز دی تو وہ بھی رک کر استفہامیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ بھائی، میں نے شوپک جادوگر کے جادو محل جانا ہے، کیا تم اس کے جادو محل کے بارے میں یہ جانتے ہو؟ امرو یار نے بدلی ہوئی آواز میں کہا تو وہ غور سے اسے دیکھنے لگا۔ اس طرف سیدھے چلے جاؤ، دائیں طرف سڑک مڑ رہی ہے، تم بھی اسی طرف مڑ جانا، سامنے ہی تمہیں ایک محل دکھائی دے گا جس کی دیواریں پتھروں کی بنی ہوئی ہیں، وہی شوپک جادوگر کا جادو محل ہے، راہگیر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو امرو یار کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ شکریہ بھائی، امرو یار نے اس کا شکریہ ادا کیا اور آگے بڑھنے لگا تو راہگیر نے اسے روک لیا۔ ویسے تم طلسم ہوشربا کے رہنے والے تو نہیں لگتے، کہاں سے آئے ہو؟ راہگیر نے پوچھا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں چین کا رہنے والا ہوں اور تقریباً 15 سال کے بعد آ رہا ہوں، امرو یار نے مسکرا کر جواب دیا۔ وہ راہگیر کو شک میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، گو اس نے اپنے ہاتھ کی انگلی میں جادو شکن انگوٹھی پہن لی تھی، لیکن پھر وہ محتاط رہنا چاہتا تھا۔ شوپک جادوگر سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ راہگیر نے پوچھا تو امرو یار نے ہونٹ بھینچ لیے۔ وہ دل ہی دل میں راہگیر کو کوس رہا تھا جو اس سے سوالات پر سوالات کیے جا رہا تھا۔ شوپک جادوگر میرے باپ کے دوست کا بیٹا ہے، میں ایک ضروری کام کے سلسلے میں اس سے ملنے آیا تھا، چونکہ میں شوپک جادوگر کے جادو محل کا راستہ نہیں جانتا تھا، اس لیے تم سے پوچھا، امرو یار نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، معاف کر دینا، دراصل میں شوپک جادوگر کی پھوپھی کا بیٹا ہوں اور میرا نام کچرالو جادوگر ہے، ویسے وہ اپنے جادو محل میں موجود نہیں ہے، راہگیر نے کہا تو امرو یار چونک پڑا۔ کیا مطلب؟
پھر وہ کہاں گیا ہے؟ عمرو عیار نے پوچھا۔ میں نے اسے ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ اب بھی وہیں ہو، کچرالو جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمرو عیار نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر اس نے ایک بار پھر اس کا شکریہ ادا کیا اور ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کی طرف بڑھنے لگا۔ ابھی وہ تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ اچانک اسے کافی دور سے آسمان پر ایک سیاہ دھبا دکھائی دیا تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اس کے ذہن میں خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگیں، چونکہ وہ جانتا تھا کہ شپک جادوگر کو اس کی طلسم ہوشربا میں آمد کی اطلاع مل گئی ہے، اس لیے اس کے ذہن میں پہلا خیال یہی آیا تھا کہ وہ شپک جادوگر ہے جو اسی طرف آ رہا ہے۔ او مجھے کچھ کرنا ہوگا، عمرو عیار نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ادھر ادھر دیکھا تو ایک طرف اسے ایک باغ دکھائی دیا۔ عمرو عیار تیزی سے باغ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ باغ میں داخل ہوتے ہی اسے ایک مالی دکھائی دیا جو گھاس کاٹنے میں مگن تھا۔ عمرو عیار نے زنبیل سے بے ہوشی کا انڈا نکالا اور اسے آگے بڑھ کر اس نے مالی کے ناک پر دے مارا۔ انڈا پھٹتے ہی اس میں سے دھواں سا نکلا اور مالی نے جیسے ہی سانس لیا تو وہ دائیں پہلو کے بل گھاس پر گرتا چلا گیا۔ عمرو عیار نے جلدی سے زنبیل سے روغن عیاری نکال کر مالی کے چہرے پر لگایا اور اسے اس حلیے میں بننے کا کہا جس وقت وہ موجودہ حلیے میں تھا۔ یک لگت ایک دھماکہ ہوا اور مالی اس کا ہم شکل بن گیا۔ پھر عمرو عیار نے روغن عیاری اپنے چہرے پر لگایا اور پھر خود کو کچرالو جادوگر بننے کا تصور کیا تو یک لگت ایک دھماکہ ہوا اور وہ کچرالو جادوگر کا ہم شکل بن گیا۔ اس کا لباس وہی تھا، البتہ چہرے کے خد و خال بدل گئے تھے۔ اب اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے تھے کہ اگر شپک جادوگر اسے دیکھ لیتا تو وہ اسے کچرالو جادوگر ہی سمجھتا۔ عمرو عیار نے مالی کو اٹھا کر کاندھے پر لادا اور پھر باغ سے باہر نکل آیا۔ جیسے ہی وہ باہر آیا تو اسے ایک جادوگر دکھائی دیا جو ادھر ادھر دیکھنے میں مگن تھا۔ اسے دیکھ کر عمرو عیار کے ذہن میں یہی خیال آیا کہ شاید یہی شپک جادوگر ہے، چنانچہ وہ اس کی طرف بڑھ گیا۔ وہ شپک جادوگر نہیں بلکہ اس کا بھائی تڑنگا جادوگر تھا، جس نے جادو کے ذریعے عمرو عیار کے بارے میں معلوم کیا تو اسے پتا چلا تھا کہ عمرو باغ کے قریب موجود ہے، اس لیے وہ یہاں چلا آیا تھا۔ اس نے جب عمرو عیار کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو وہ چونک پڑا۔ ارے کچرالو جادوگر، تم یہاں کیا کر رہے ہو اور یہ تم نے کسے لادا ہوا ہے؟ تڑنگا جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ جسے تم تلاش کر رہے ہو میں نے اسے لادا ہوا ہے، عمرو عیار نے کچرالو جادوگر کی آواز میں جواب دیتے ہوئے کہا تو تڑنگا جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ کیا مطلب؟ تمہیں کیسے معلوم ہے کہ میں کسی کو تلاش کر رہا ہوں؟ تڑنگا جادوگر نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ عمرو عیار نے مجھے خود بتایا ہے کہ تم اسے تلاش کر رہے ہو، یہ عمرو عیار ہے، دیکھو اسے، عمرو عیار نے جواب دیتے ہوئے کہا تو تڑنگا جادوگر چونک کر اس کے کندھے پر لدے مالی کی طرف دیکھنے لگا۔ او ہاں، یہ عمرو عیار ہے اور میں اسے ہی تلاش کر رہا تھا۔ یہ میرے بھائی شپک جادوگر کو ہلاک کرنے آیا تھا۔ کمبخت نہ جانے کیسے طلسم ہوشربا کی سرحد پار کر کے یہاں آ گیا۔ بہرحال تم نے اسے پکڑ کر مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ جب شپک جادوگر کو معلوم ہوگا کہ میں نے عمرو عیار کو گرفتار کر لیا ہے تو وہ بے حد خوش ہوگا، تڑنگا جادوگر نے کہا تو عمرو عیار نے ایک طویل سانس لیا۔ چونکہ وہ اسے سرحد پر دیکھ چکا تھا اس لیے اب اسے یاد آ رہا تھا کہ محافظ بونے نے اسے بتایا تھا کہ سرحد پر شپک جادوگر کا بھائی تڑنگا جادوگر بھی موجود ہے جو اسے ہلاک کرنے آیا ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، شپک جادوگر واقعی بے حد خوش ہوگا، عمرو عیار نے اس کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا۔ لیکن یہ تمہیں کیسے مل گیا؟ تڑنگا جادوگر نے پوچھا۔ میں یہاں سے گزر رہا تھا کہ عمرو عیار دوڑتا ہوا میرے پاس آیا۔ اس کے ہاتھ میں خنجر تھا اور اس نے مجھے دھمکی دی کہ اگر میں نے اسے کہیں نہ چھپایا تو وہ مجھے قتل کر دے گا۔ میرے استفسار پر اس نے بتایا کہ شپک جادوگر اسے تلاش کر رہا ہے اور ہو سکتا ہے وہ یہاں آ جائے، اس لیے میں اسے پناہ دوں۔ میں نے چونکہ اسے پہچانا نہیں تھا کہ یہ عمرو عیار ہے، اسی لیے میں نے اس سے کہا کہ وہ جادوگر ہے، جادو کے ذریعے کہیں بھی چھپ سکتا ہے۔ لیکن اس نے بتایا کہ یہ جادوگر نہیں بلکہ عمرو عیار ہے، یہ بہت بڑا عیار صحیح لیکن مجھ سے زیادہ نہیں تھا، اس لیے میں اسے باغ میں لے گیا۔ باغ میں جاتے ہی میں نے ایک منتر پڑھ کر اس پر پھونک ماری تو یہ بے ہوش ہو گیا۔ میں نے جادو کے ذریعے سارا ماجرا معلوم کر لیا ہے کہ شپک جادوگر ڈمڈم جادوگر کی بیٹی شہزادی نشرا سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ اور اس کا باپ راضی نہیں ہو رہے اور ڈمڈم جادوگر نے اس شادی کو رکوانے اور شپک جادوگر کو ہلاک کرنے کے لیے عمرو عیار سے مدد کی اپیل کی ہے۔ اسی لیے عمرو عیار طلسم ہوشربا آیا ہے۔ کیا واقعی شپک جادوگر شہزادی نشرا سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ عمرو عیار نے مسکراتے ہوئے کہا تو تڑنگا جادوگر اس بات میں سر ہلانے لگا۔ ہاں، تڑنگا جادوگر نے کہا۔ اب میں اس کا کیا کروں؟ اسے شہنشاہ افرا سے آپ کے دربار میں پیش کروں یا؟ عمرو عیار کہتے کہتے رک گیا۔ اسے میں شپک جادوگر کے جادو محل میں لے جاؤں گا،
یہ سینکڑوں جادوگروں کا قاتل ہے، اس لیے میں اسے آسان موت نہیں ماروں گا۔ مجھے یقین ہے کہ شوپک جادوگر اسے بھیانک موت سے دوچار کرے گا۔ تڑنگا جادوگر نے انتہائی غضبناک لہجے میں کہا تو امرو یار دل ہی دل میں اسے کوسنے لگا۔ ٹھیک ہے، پھر اسے لے جاؤ، امرو یار نے کہا تو تڑنگا جادوگر نے ایک منتر پڑھ کر اپنا دایاں پاؤں زور سے زمین پر مارا تو یکلخت ایک جھماکا ہوا اور وہاں ایک تخت ظاہر ہو گیا۔ تخت کافی بڑا تھا اور اس پر سرخ رنگ کا قالین بچھا ہوا تھا۔ امرو یار کو اس پر لٹا دو، تڑنگا جادوگر نے کہا تو امرو یار نے بے ہوش مالی کو تخت پر لٹا دیا اور پھر تڑنگا جادوگر تخت پر سوار ہو گیا۔ تم نہیں چلتے؟ تڑنگا جادوگر نے پوچھا۔ نہیں، امرو یار نے نفی میں سر ہلایا۔ کیوں؟ تڑنگا جادوگر نے چونک کر پوچھا۔ میری طبیعت خراب ہے، اس لیے میں آرام کرنا چاہتا ہوں، امرو یار نے بہانہ بناتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اگر تم بھی ساتھ چلتے اور اپنی آنکھوں سے امرو یار کو تڑپتا ہوا دیکھتے تو تمہیں بے حد خوشی ہوتی۔ بہرحال جیسے تمہاری مرضی، تڑنگا جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے تخت کو شوپک جادوگر کے جادو محل چلنے کا حکم دیا تو وہ آہستہ آہستہ فضا میں بلند ہوا اور کافی بلندی پر پہنچ کر شوپک جادوگر کے جادو محل کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے جاتے ہی امرو یار مڑا اور اسی باغ کی طرف بڑھنے لگا جدھر اس نے مالی کو بے ہوش کیا تھا۔ باغ میں پہنچتے ہی اس نے زنبیل سے روغن عیاری نکال کر چہرے پر لگائی اور خود کو جادوگر بننے کا تصور کیا تو یکلخت ایک جھماکا ہوا اور وہ ایک جادوگر بن گیا، البتہ اس کا لباس وہی تھا۔ پھر وہ باغ سے نکل کر آگے بڑھتا ہوا چلا گیا۔ تھوڑی دور آنے کے بعد اس نے ایک اور راہگیر سے ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کے بارے میں پوچھا اور پھر وہ ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کی طرف بڑھ گیا۔ ڈمڈم جادوگر کے جادو محل کے دروازے پر پہنچ کر امرو یار نے دستک دی اور کسی کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا۔ چونکہ ڈمڈم جادوگر کم جادوئی طاقتوں کا مالک تھا، اس لیے اس کے جادو محل کے باہر دربان موجود نہیں تھے۔ اکثر جادوگر ایسے بھی تھے جو اپنے جادو محلوں کے باہر دربان کھڑا کرنا پسند نہیں کرتے تھے۔ امرو یار ڈمڈم جادوگر کے جادو محل اس لیے آیا تھا تاکہ وہ شہزادی نشرا کو زنبیل میں بھیج دے، کیونکہ شوپک جادوگر اسے اغوا بھی کر سکتا تھا۔ اس لیے امرو یار اسی خدشے کے پیش نظر ڈمڈم جادوگر کے جادو محل آ گیا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھلا اور ڈمڈم جادوگر کی شکل دکھائی دی۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے۔ چونکہ امرو یار نے بھیس بدلا ہوا تھا، اس لیے ڈمڈم جادوگر اسے پہچان نہیں سکا تھا۔ کون ہو تم اور کس سے ملنا ہے؟ ڈمڈم جادوگر نے پوچھا۔ ڈمڈم جادوگر میں ہوں، امرو یار نے اپنا نام لینے سے گریز کرتے ہوئے کہا تو ڈمڈم جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ او تم؟ ڈمڈم جادوگر نے کہا۔ ہاں، امرو یار نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ کیا بات ہے ڈمڈم جادوگر، تم مجھے پریشان دکھائی دے رہے ہو، خیریت تو ہے نا؟ امرو یار نے چونکتے ہوئے کہا۔ وہ ڈمڈم جادوگر کے چہرے پر ابھرے تاثرات دیکھ کر سمجھ گیا تھا کہ وہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے۔ امرو یار وہ ڈمڈم جادوگر کہتے کہتے رک گیا تو امرو یار حیران رہ گیا۔ میں سمجھ گیا ہوں، شوپک جادوگر تمہارے جادو محل میں موجود ہے، امرو یار نے کہا۔ ہاں، لیکن تمہیں کیسے پتا چلا؟ ڈمڈم جادوگر نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ تم اس بات کو چھوڑو، یہ بتاؤ کیا شہزادی نشرا محل میں موجود ہے؟ امرو یار نے پوچھا۔ نہیں، شہزادی نشرا اپنی کسی سہیلی سے ملنے گئی ہوئی ہے، وہ آتی ہی ہوگی۔ اب تم کیا کرو گے امرو یار؟ شوپک جادوگر کو معلوم ہے کہ تم میرے جادو محل کی طرف آ رہے ہو، وہ تمہارا ہی انتظار کر رہا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ وہ تمہیں آگ میں جلا کر بھسم کر ڈالے گا اور تمہارے ہلاک ہوتے ہی وہ شہزادی نشرا کو اپنے ساتھ لے جائے گا، ڈمڈم جادوگر نے پریشان لہجے میں کہا۔ ارے پریشان نہ ہو، وہ میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا، آؤ میرے ساتھ، امرو یار نے کہا اور پھر وہ ڈمڈم جادوگر کے جادو محل میں داخل ہو گیا۔ ڈمڈم جادوگر نے امرو یار کو بتایا کہ شوپک جادوگر اوپر والی منزل پر موجود ہے، اس لیے امرو یار سیڑھیاں چڑھ کر دوسری منزل پر پہنچ گیا۔ سامنے ہی راہداری میں اسے شوپک جادوگر دکھائی دیا جس کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے۔ ڈمڈم جادوگر بھی اس کے پیچھے آ گیا تھا۔ آؤ امرو یار، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، شوپک جادوگر نے طنزیہ لہجے میں مسکراتے ہوئے کہا۔ ارے تم تو اکیلے آئے ہو، میں تو سمجھا تھا کہ تم اپنے عیار بھائیوں کے ساتھ بارات لے کر آئے ہوگے، امرو یار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بارات بھی آ جائے گی، شوپک جادوگر نے کہا۔ چلو اچھا ہے، میں چونکہ اکیلا آیا ہوں اس لیے تم سب میرے باراتی بن جانا، امرو یار نے لاپرواہ سے لہجے میں کہا تو شوپک جادوگر غضبناک انداز میں اسے دیکھنے لگا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ شوپک جادوگر نے پوچھا۔ مطلب صاف ہے، میں یہاں ڈمڈم جادوگر کی بیٹی شہزادی نشرا سے شادی کرنے آیا ہوں، تم اور تمہارے بھائی میرے باراتی بن جائیں گے، امرو یار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بکواس بند کرو امرو یار،
शहजादी नुशरा से सिर्फ मैं ही शादी करूंगा, शूपक जादूगर ने घुर्राते हुए कहा। ये तो शहजादी नुशरा ही फैसला करेगी कि वो तुमसे शादी करती है या मुझसे। वैसे डमडम जादूगर भी शहजादी नुशरा की शादी मुझसे करने के लिए राजी है। क्यों डमडम जादूगर? उमरो यार ने पहले शूपक जादूगर से कहा और फिर डमडम जादूगर से मुखातिब हुआ। हाँ उमरो यार, मैं शहजादी नुशरा की शादी तुमसे करने के लिए राजी हूँ, डमडम जादूगर ने फौरन जवाब देते हुए कहा। तो उमरो यार के चेहरे पर खुशी के तासुरात उभर आए, जबकि शूपक जादूगर इंतहाई गुसीली नजरों से उसे देखने लगा। डमडम जादूगर, अगर तुम ये समझते हो कि तुम शहजादी नुशरा की शादी उमरो यार से कर दोगे तो ये तुम्हारी भूल है। मैं अभी उमरो यार को मौत के घाट उतारता हूँ, उसके बाद तुम्हें भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा, शूपक जादूगर ने घुर्राते हुए कहा। मुझे क्यों मारना चाहते हो? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? उमरो यार ने हैरत भरे लहजे में कहा। बकवास बंद करो उमरो यार, मैं तुम्हें इतना तड़पा तड़पा कर मारूंगा कि मरने के बाद भी तुम मुझे याद रखोगे, शूपक जादूगर ने दांत पीसते हुए कहा। तो उमरो यार जोर से कहकहा मारकर हंस पड़ा। तो फिर देर क्यों कर रहे हो, मारो मुझे, उमरो यार ने उसे तैश दिलाते हुए कहा। तो शूपक जादूगर सांप की तरह फनकार कर रह गया। डमडम जादूगर खौफ भरी नजरों से उमरो यार की तरफ देख रहा था, जिसके चेहरे पर थोड़े से भी खौफ के तासुरात मौजूद नहीं थे। फिर तैयार हो जाओ उमरो यार, मैं तुम्हें आग में जलाने लगा हूँ, शूपक जादूगर ने उसीले लहजे में कहा। और फिर वो ऊंची ऊंची आवाज में मंत्र पढ़ने लगा। तुम हट जाओ डमडम जादूगर, उमरो यार ने जल्दी से डमडम जादूगर से मुखातिब होकर कहा। तो वो खौफ के मारे तेजी से दीवार के साथ जाकर लग गया। उसी लम्हे शूपक जादूगर ने मंत्र पढ़कर अपना दायां हाथ उमरो यार की तरफ करके जोर से झटका। तो कड़ाके की आवाज के साथ ही बिजली की लहरें जाहिर होकर उमरो यार के गिर्द फैलती चली गईं। दूसरे ही लम्हे भग की आवाज के साथ उसके गिर्द आग फैल गई, लेकिन फिर वो गायब हो गई। ऐसे लगता था जैसे आग कभी नमूदार ही ना हुई हो। उमरो यार को थोड़ी सी भी गजन नहीं पहुंची थी। यही वजह थी कि वो तंजिया नजरों से शूपक जादूगर की तरफ देख रहा था। क, क्या क्या मतलब? मेरे जादू ने तुम पर असर क्यों नहीं किया? शूपक जादूगर ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम पूछकर क्या करोगे? उमरो यार ने लापरवाह से लहजे में कहा। तो शूपक जादूगर उसे गुस्से से घूरते हुए मुंह ही मुंह में बड़बड़ाने लगा। उमरो यार समझ गया कि वो मालूम करना चाह रहा है कि उसके जादू ने उस पर क्यों असर नहीं किया। चंद लम्हों के बाद उसके होंठ हिलना बंद हो गए। मुझे मालूम हो गया है कि तुमने अपनी उंगली में जादू शिकन अंगूठी पहनी हुई है, शूपक जादूगर ने कहा। हाँ तो क्या अंगूठी उतार दूं? उमरो यार ने तंजिया लहजे में पूछा। हाँ फिर मैं देखता हूँ तुम कैसे मेरे जादू से बचते हो, शूपक जादूगर ने कहा। तो उमरो यार जोर से कहकहा लगाकर हंस पड़ा। क्या मैं तुम्हें बेवकूफ दिखाई देता हूँ? इसी तिलिस्मी अंगूठी की बदौलत ही मैं तुम जैसे जादूगरों के वारों से बचता आया हूँ। मैं तुम्हें एक और मौका देता हूँ। अगर कोई और मंत्र पढ़कर मुझ पर फूंकना चाहते हो तो फूंक लो, उसके बाद मैं तुम्हें एक लम्हे के लिए भी मौका नहीं दूंगा, उमरो यार ने यकलक संजीदा लहजे में कहा। तो शूपक जादूगर एक बार फिर सांप की तरह फनकार कर रह गया। इससे पहले कि उनके दरमियान मजीद कोई बात होती या शूपक जादूगर कोई मंत्र पढ़कर उमरो यार पर फूंक मारता, उसी लम्हे डमडम जादूगर की आवाज गूंजी। शहजादी नुशरा आ रही है। उमरो यार और शूपक जादूगर दोनों ने चौंक कर उधर देखा, जिधर डमडम जादूगर देख रहा था। एक उड़ने वाले कालीन पर एक खूबसूरत और हसीनो जमील लड़की बैठी हुई थी, जिसने शहजादियों की तरह लिबास पहना हुआ था। उसके सर पर एक ताज था जिसके ऊपर सब्ज रंग का बड़ा सा फूल लगा हुआ था। वो शहजादी नुशरा थी जो उड़ने वाले कालीन पर गांव तकिए से तेक लगाए बैठी थी। उड़ने वाले कालीन राहदारी के करीब पहुंचकर रुक गया और उस पर बैठी शहजादी नुशरा हैरत भरी नजरों से उमरो यार और शूपक जादूगर की तरफ देखने लगी, जो दोनों अपना अपना हाथ बुलंद किए उसे कालीन से उतरने का कह रहे थे। शहजादी नुशरा, मेरा नाम उमरो अय्यार है और मैं तुमसे शादी करने आया हूँ, उमरो अय्यार ने कहा। शहजादी नुशरा, तुम इससे हरगिज शादी ना करना, वरना मैं तुम्हें हलाक कर दूंगा, शूपक जादूगर ने तेज लहजे में कहा। तो उमरो अय्यार ने उसे घूर कर देखा। शहजादी नुशरा, ये तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, तुम फिक्र ना करो और अपना फैसला सुना दो। बताओ, क्या मुझसे शादी करने के लिए राजी हो? उमरो अय्यार ने कहा। तो उसी लम्हे शूपक जादूगर ने उमरो अय्यार को जोर से धक्का दे दिया और उमरो अय्यार गिरते गिरते बचा। दूसरे ही लम्हे उसने तेजी से जंबील से तलवार हैदरी निकाली और आगे बढ़कर शूपक जादूगर पर हमला कर दिया। उसने तलवार हैदरी उसकी गर्दन पर मारने की कोशिश की थी, लेकिन शूपक जादूगर तेजी से पीछे हट गया था, जिसकी वजह से वो उमरो यार की तलवार की जद में आने से बच गया था। पीछे हटते ही शूपक जादूगर ने अपना दायां हाथ फिजा में झटका तो उसके हाथ में तलवार आ गई
दूसरे ही लम्हे जैसे ही उमरो यार ने तलवार हैदरी से उस पर दोबारा वार किया तो शुपक जादूगर ने अपनी तलवार आगे कर दी, जिसकी वजह से उमरो यार की तलवार हैदरी उसकी तलवार पर पड़ी तो यकलख्त एक झमाके की आवाज के साथ शुपक जादूगर की तलवार के दो टुकड़े हो गए। एक टुकड़ा कटकर छनाके की आवाज के साथ ही फर्श पर गिरा तो शुपक जादूगर हैरत भरी नजरों से अपनी टूटी हुई तलवार की तरफ देखने लगा। उसी लम्हे उमरो यार ने मौके का फायदा उठाते हुए तलवार हैदरी उसकी गर्दन पर मार दी। दूसरे ही लम्हे खिच की आवाज के साथ ही शूपक जादूगर की गर्दन कटकर दूर जा गिरी और फुटबॉल की तरह उछलने कूदने लगी, जबकि उसका धड़ एक धमाके से फर्श पर गिरा और उसकी कटी हुई गर्दन से खून उबल उबल कर निकलने लगा। चंद लम्हे तड़पने के बाद शूपक जादूगर ठंडा हो गया तो उसके हाथ पैर ढीले पड़ते चले गए। उसकी आंखें बेनूर हो चुकी थी, जिनमें हैरत के तासुरात उभरे हुए थे। उसी लम्हे शहजादी नुशरा भी कालीन से नीचे उतर आई। उसके चेहरे पर हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात उभरे हुए थे। डमडम जादूगर भी बेहद खुश था। शूपक जादूगर की लाश चंद लम्हे फर्श पर पड़ी रही, फिर उसके गिर्द धुआं फैल गया। लाश धुएं में छुप गई थी और जब धुआं गायब हुआ तो उसके साथ ही शूपक जादूगर की लाश भी उसके कटे हुए सर समेत गायब हो चुकी थी। यहाँ तक कि फर्श पर फैला हुआ खून भी गायब हो गया था। लो भाई डमडम जादूगर, मैंने अपना वादा निभा दिया है, उमरो यार ने डमडम जादूगर की तरफ देखते हुए कहा। तुम्हारा बेहद शुक्रिया उमरो यार, तुमने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान कर दिया है, डमडम जादूगर ने ममनून लहजे में कहा। इसमें एहसान की कोई बात नहीं है डमडम जादूगर, तुम अच्छे हो और अच्छे जादूगर मेरे दोस्त हैं। जो जादूगर भी किसी पर जुल्म सितम करता है तो मैं उसके मुकाबले में जरूर आता हूँ, उमरो यार ने मुस्कुराते हुए कहा। तो डमडम जादूगर भी खुश हो गया। उमरो यार, तुमने कहा था कि तुम मेरी बेटी शहजादी नुसरा से शादी करने के लिए तैयार हो, क्या वाकई? डमडम जादूगर ने पूछा तो उमरो यार हंस दिया। अरे नहीं डमडम जादूगर, वो तो मैंने शूपक जादूगर से ड्रामा करने के लिए कहा था। शहजादी नुशरा मेरी बेटी की तरह है, मैं भला उससे कैसे शादी कर सकता हूँ, उमरो यार ने मुस्कुराते हुए कहा। और फिर उसने डमडम जादूगर से इजाजत ली और उसके जादू महल से निकलकर तिलिस्मे होशरुबा की सरहद की तरफ बढ़ गया। उसका काम खत्म हो गया था, इसलिए वो अब जल्द अज जल्द अपने मुल्क बसरा जाना चाहता था। तड़ंगा जादूगर का तख्त शूपक जादूगर के जादू महल के सहन में उतरा तो तड़ंगा जादूगर ने तख्त से उतरकर बेहोशी के आलम में पड़े नकली उमरू यार को उठाया और एक कमरे की तरफ बढ़ गया। कमरे में सिर्फ एक कुर्सी पड़ी हुई थी। तड़ंगा जादूगर ने नकली उमरू यार को कुर्सी पर फेंका और फिर अपना दायां हाथ उसकी तरफ करके जोर से झटका तो यकलख्त नकली उमरू यार के गिर्द रस्सियां बंधती चली गईं। उमरो यार को जादुई रस्सियों से बांधने के बाद वो कमरे से निकलकर शूपक जादूगर के कमरा खास की तरफ बढ़ गया। भाईजान, तड़ंगा जादूगर ने कमरा खास में दाखिल होने के बाद शूपक जादूगर को आवाज दी, लेकिन शूपक जादूगर कमरे में होता तो उसे जवाब देता। कमरे में झांकने के बाद तड़ंगा जादूगर मुड़ा और दूसरे कमरों में शूपक जादूगर को तलाश करने लगा, लेकिन वो किसी भी कमरे में मौजूद नहीं था। फिर उसने राहदारी में आकर जोर से ताली बजाई तो फौरन एक कनीज हाजिर हो गई। क्या हुक्म है आका? कनीज ने मोदबाना लहजे में पूछा। भाईजान कहाँ हैं? तड़ंगा जादूगर ने कहा। आका शूपक जादूगर महल से बाहर गए हैं, कनीज ने बताया। कहाँ? तड़ंगा जादूगर ने पूछा। आका बताकर नहीं गए, कनीज ने जवाब देते हुए कहा तो तड़ंगा जादूगर ने होंठ भींच लिए। ठीक है तुम जाओ, तड़ंगा जादूगर ने कहा तो कनीज चली गई। फिर उसने एक मंत्र पढ़कर अपना दायां हाथ फिजा में लहराया तो यकलख्त एक कागजी पुतला जाहिर हो गया। क्या हुक्म है आका? कागजी पुतले ने इंसानी आवाज में पूछा। कागजी पुतले, मालूम करके बताओ कि शूपक जादूगर कहाँ है? तड़ंगा जादूगर ने तहकमाना लहजे में कहा तो कागजी पुतले ने आंखें बंद कर ली और फिर चंद लम्हों के बाद खोल दी। आका, मुझे इंतहाई अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है कि तुम्हारे भाई शूपक जादूगर को हलाक कर दिया गया है, कागजी पुतले ने कहा तो तड़ंगा जादूगर ऐसे उछल पड़ा जैसे उसके पैर पर बिच्छू ने डंक मार दिया हो। उसकी आंखें हैरत और गम से फैलती चली गईं। उसकी हालत दीदनी थी। क्या क्या कह रहे हो? मेरे मेरे भाईजान को हलाक कर दिया गया है? किसने ऐसा किया है? तड़ंगा जादूगर ने रुक रुक कर बोलते हुए कहा, जैसे अल्फाज उसके हलक में फंस रहे हों। आका, तुम्हारे भाई शूपक जादूगर को उमरो यार ने हलाक किया है, कागजी पुतले ने जवाब देते हुए कहा तो तड़ंगा जादूगर के जिस्म में गम और गुस्से की लहरें दौड़ गईं। वो ऐसे साकित और जामिद हो गया जैसे उस पर गहरे सदमे की वजह से सख्ता तारी हो गया हो। वो फटी फटी नजरों से कागजी पुतले की तरफ देख रहा था, यहाँ तक कि उसकी पलकें तक ना झपक रही थी। उमरो यार ने मेरे भाई को हलाक कर दिया है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। नहीं, नहीं,
उमरो यार तो अंदर कमरे में रस्सियों से बंधा हुआ है। फिर वो कैसे शोपक जादूगर को हलाक कर सकता है? तड़ंगा जादूगर ने यकलक चीखते हुए कहा और वो गम की शिद्दत से फर्श पर बैठता चला गया। आका, कमरे में जो शख्स बंधा हुआ है वो उमरो यार नहीं बल्कि माली जादूगर है। उमरो यार वो था जिसने कचरालू जादूगर का भेस बदला हुआ था। कागजी पुतले ने कहा तो तड़ंगा जादूगर होंठ भींच कर रह गया। काश मुझे उस वक्त पता चल जाता कि वो कचरालू जादूगर नहीं बल्कि उमरो यार है, तो मैं एक लम्हा भी जाया किए बगैर उसे हलाक कर देता। तड़ंगा जादूगर ने तेज लहजे में बोलते हुए कहा, लेकिन कागजी पुतले ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। उसी लम्हे शूपक जादूगर के जादू महल में उसका छोटा भाई काछू जादूगर दाखिल हुआ। उसने जब राहदारी में तड़ंगा जादूगर को फर्श पर बैठे और करीब ही फिजा में मोहल्लिक कागजी पुतले को देखा, तो वो तेजी से दौड़ता हुआ तड़ंगा जादूगर के पास आकर घुटनों के बल फर्श पर बैठ गया। क्या हुआ है भाई, तुम क्यों अफसुर्दा हो? काछू जादूगर ने तड़ंगा जादूगर के कांधों पर हाथ रखते हुए कहा। काछू जादूगर, उमरो यार ने हमारे भाई शूपक जादूगर को हलाक कर दिया है, तड़ंगा जादूगर ने रो देने वाले लहजे में कहा। तो काछू जादूगर बेख्तियार उछल पड़ा। ये क्या कह रहे हो तड़ंगा जादूगर? नहीं, ये सच नहीं है, काछू जादूगर ने भी गैर यकीनी लहजे में कहा। ये सच है काछू जादूगर, उमरो यार ने हमारे भाई शूपक जादूगर को हलाक कर दिया है, तड़ंगा जादूगर ने बदस्तूर रोते हुए कहा। तो काछू जादूगर होंठ भींच कर रह गया। गुस्से की शिद्दत से उसका चेहरा भी पके हुए टमाटर की तरह सुर्ख हो गया था। भाई, हम उमरो यार को जिंदा नहीं छोड़ेंगे, हम उससे अपने भाई की मौत का बदला जरूर लेंगे, काछू जादूगर ने कहा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, तड़ंगा जादूगर ने उसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। फिर वो उठकर खड़ा हुआ और कागजी पुतले की तरफ देखने लगा। अब उमरो यार कहाँ है? तड़ंगा जादूगर ने पूछा। आका, वो सरहद की तरफ जा रहा है, कागजी पुतले ने जवाब दिया। वो किस हुलिये में है? तड़ंगा जादूगर ने कहा। आका, वो उसी हुलिये में है जिस हुलिये में वो तुम्हें मिला था, कागजी पुतले ने जवाब देते हुए कहा। तो तड़ंगा जादूगर ने असबात में सर हिला दिया। फिर उसके इशारे पर कागजी पुतला गायब हो गया। आओ काछू जादूगर, हमने उमरू यार को तिलिस्मे होशरुबा से निकलने नहीं देना, तड़ंगा जादूगर ने काछू जादूगर की तरफ देखते हुए कहा। तो उसने इस बात में सर हिला दिया। फिर दोनों भाई तेज तेज कदमों से चलते हुए जादू महल से निकलकर सरहद की तरफ उड़ते चले गए। उमरो यार तेज तेज कदमों से चलता हुआ तिलिस्मे होशरुबा की सरहद की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। गो उसके पास उड़ने वाला तिलिस्मी कालीन, उड़ने वाला तिलिस्मी घोड़ा और तिलिस्मी मोर था, जिन पर वो बैठकर तिलिस्मे होशरुबा की सरहद की तरफ जा सकता था। लेकिन उसने उन पर खुद ही सवारी नहीं की थी, क्योंकि उसे मालूम था कि अगर उसने इन तीनों सवारियों में से किसी एक पर भी सवारी की तो उसे पहचान लिया जाएगा। फिर हो सकता था कि वो तिलिस्मे होशरुबा में ही फंस जाता। इसलिए उमरो यार नहीं चाहता था कि वो तिलिस्मे होशरुबा में फंसे। यही वजह थी कि वो जल्द अज जल्द तिलिस्मे होशरुबा से बाहर निकल जाना चाहता था। उमरो यार अभी रास्ते में ही था कि अचानक धमाका हुआ और उसके सामने दो जादूगर जाहिर हो गए, जिनके हाथों में तलवारें थी। उन जादूगरों को देखकर उमरो यार ठठक कर रुक गया। एक तो तड़ंगा जादूगर था जबकि दूसरा कोई और था, लेकिन उमरो यार समझ गया था कि वो तड़ंगा जादूगर का छोटा भाई काछू जादूगर था। दोनों जादूगरों के चेहरे गुस्से से सुर्ख हो रहे थे और आंखें गजबनाक हो रही थी। दूसरे ही लम्हे उन दोनों ने उमरो यार को घेरे में ले लिया। तड़ंगा जादूगर, ये हमारे भाई शूपक जादूगर का कातिल है, इसलिए देर मत करो, इसकी गर्दन तन से जुदा कर दो, काछू जादूगर ने यकदम चीखते हुए कहा। तो उमरो यार बेख्तियार उछल पड़ा। उसी लम्हे तड़ंगा जादूगर क्रह अंदाज में चीखता हुआ तलवार फिजा में बुलंद किए उमरो यार की तरफ बढ़ा। इससे पहले कि वो उमरो यार पर वार करता, उमरो यार बिजली की सी तेजी से झुकाई देते हुए काछू जादूगर के अकब में आ गया। काछू जादूगर पलटने ही लगा था कि उमरो यार ने उसकी पुश्त पर लात रसीद कर दी। वो उछलकर मुंह के बल जमीन पर गिरा और उसके हाथ से तलवार निकलकर दूर जा गिरी। उसी लम्हे उमरो यार ने बिजली की सी तेजी से जमीर से सुलेमानी चादर निकालकर खुद पर ओढ़ ली। जैसे ही उसने सुलेमानी चादर ओढ़ी तो वो तड़ंगा जादूगर और काछू जादूगर की नजरों से ओझल हो गया और दोनों भाई बेख्तियार ठठक कर इधर उधर देखने लगे। ओ उमरो यार कहाँ गायब हो गया? काछू जादूगर ने सरसराती आवाज में कहा, लेकिन तड़ंगा जादूगर ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। दोनों भाई दीदे फाड़ फाड़ कर इधर उधर देख रहे थे। उमरो यार ने जल्दी से जमील से तलवार हैदरी निकाली और आगे बढ़कर उसने उसका वार तड़ंगा जादूगर की गर्दन पर किया। तो खिंच की आवाज के साथ ही उसकी गर्दन कटकर दूर जा गिरी और उसका धड़ एक धमाके से जमीन पर गिरकर तड़पने लगा। काछू जादूगर ने जब अपने भाई का बगैर गर्दन का धड़ देखा तो उसके हलक से चीख निकल गई और वो एकदम पीछे हटता चला गया।
اس کی آنکھوں میں خوف کے سائے لہرانے لگے۔ عمرو یار، سامنے آ کر مقابلہ کرو، کہاں ہو تم؟ مجھے دکھائی کیوں نہیں دے رہے؟ کاچو جادوگر نے چیختے ہوئے کہا، لیکن عمرو یار نے اس کی بات کا کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ وہ دبے قدموں اس کی طرف بڑھ رہا تھا اور کاچو جادوگر چاقو چوبند انداز میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ اس کا تلوار والا بازو بدستور فضا میں بلند تھا۔ عمرو یار نے تیزی سے اس کے تلوار والے ہاتھ پر وار کیا تو اس کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی اور اس کا کٹا ہوا بازو ایک دھماکے سے زمین پر گرا، جبکہ اس کے کٹے ہوئے بازو سے خون فوارے کی طرح نکلنے لگا۔ او میرا بازو! کاچو جادوگر نے روتے ہوئے کہا، لیکن عمرو یار کو اس پر ذرا بھی ترس نہ آیا۔ اس نے تلوار حیدری گھما کر کاچو جادوگر کی گردن پر ماری تو کھچ کی آواز کے ساتھ ہی اس کی گردن بھی کٹ کر دور جا گری اور اس کا دھڑ زمین پر گرا اور وہ بری طرح سے تڑپنے لگا۔ پھر ایک جھٹکا کھا کر وہ ساکت ہوتا چلا گیا۔ اس کی کٹی ہوئی گردن سے خون فوارے کی طرح اچھل اچھل کر باہر نکل رہا تھا، جو آہستہ آہستہ زمین پر جذب ہوتا جا رہا تھا۔ عمرو یار نے نفرت بھری ایک نگاہ اس پر ڈالی اور پھر وہ تلوار حیدری زمین میں رکھنے کے بعد طلسم ہوشربا کی سرحد کی طرف بڑھ گیا۔ جس طرح وہ محافظ بونے کی مدد سے طلسم ہوشربا میں داخل ہوا تھا، اسی طرح ہی وہ محافظ بونے کی مدد سے طلسم ہوشربا سے باہر نکل جانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ وہ خوش تھا کہ اس نے ایک مظلوم جادوگر کی مدد کی تھی اور 3 جادوگروں کو کیفر کردار تک پہنچایا تھا۔ جب شہنشاہ افراسیاب کو ان تینوں جادوگروں کی موت کا علم ہوگا تو وہ اپنا سر پیٹنے پر مجبور ہو جائے گا۔